बातें करता है। तो चूँकि हम आले सुन्नत वल जमात में से हैं, इसलिए नबी पाक अलैहिस्सलाम की औलाद की, आल की, सहाबा की मदो सना हमारा ईमान है। ये तो ताल्लुक़ वाले लोग हैं जिन्होंने खिदमत की है, पैरवी की है, या सरकार का जुज़्वे बदन है। हमारे अकीदे के मुताबिक सरकार के शहर की मट्टी की ताज़ीम भी ज़रूरी है। तो मुवाफ़क़ात उमर एक ऐसा मसला है जिस पर आले हदीस भी मुत्तफ़िक़ हैं, देवबंदी भी मुत्तफ़िक़ हैं, इन्हें मुक़ल्लिद और गैर मुक़ल्लिद भी, और आले सुन्नत भी मुत्तफ़िक़ हैं। इससे अगर इख्तलाफ है तो शिया को है। अब हमें देखते हैं कि हम लोग उनके साथ मुत्तफ़िक़ीन में से हैं जो फ़ारूक़ आज़म रज़ियल्लाहु अन्हु की मदो सना करते हैं। हम उनके मुत्तफ़िक़ीन नहीं कहलाते, इसलिए हम ज़्यादा हैं, हमारे साथ वो इत्तेफाक करते होंगे, हम किसी के साथ इत्तेफाक नहीं करते। हमारा इंडिपेंडेंट मज़हब है, हम मुसलमानों की अक्सरियत हैं, इसलिए कोई हमारे साथ लगता है तो वो साथ लगता है, हम किसी के साथ नहीं लगते, हम असल हैं दीन के अंदर। तो जिस वक्त ये पता चल गया कि मुसलमानों की 3 जमातें जो जमहूरी हैसियत है वो आले सुन्नत की है, वो इसके मुद्दई हैं, इसके साथ देवबंदी भी उनके साथ मुत्तफ़िक़ हैं, गैर मुक़ल्लिद जिनको वहाबी कहते हो वो भी इससे मुत्तफ़िक़ हैं। अब जिन जिन वाक़यात पर मुत्तफ़िक़ हैं उन पर गौर करते हैं कि एक तो है ना आयत का उनकी शान में नाजिल होना, एक है उससे उनके अकीदे का सुराग लगाना कि उनका अकीदा क्या था। जिस वक्त आयत उनकी हमायत में आई है उस वक्त हजरत फारूक आजम का नुक्ता निगाह क्या था, उसको अगर आप इवैल्यूएट करें तो उसकी कीमत क्या बनती है, उससे तुम्हारे अकीदे की तायीद होती है या हमारे अकीदे की तायीद होती है। इस मौजू पर यह गुफ्तगू है कि मैं इस वक्त अल्लाह को अगर मंजूर है तो चाहूँगा कि उसका शान नज़ूल बयान करूँ, वजह इख्तलाफ बयान करूँ, फारूक आज़म की राय बयान करूँ, अल्लाह ताला का उनकी तायीद में कुरान नाज़िल करना बयान करूँ, और उसके बाद इसका फैसला करूँ कि उस वक्त अकीदा क्या था। उस वक्त जिस अकीदे पर इख्तलाफ हुआ वो अकीदा तुम्हारा था या हमारा था। फारूक आजम की मदो सना की हद तक तो साथ चलते हो, जो हजरत फारूक आजम का अकीदा उस आयत के नाजिल होने की बुनियाद बना उसको क्यों नजरअंदाज करते हो। फिर पता चलेगा अकीदे में सच्चा कौन है। समझो, बहुत सादा तरीके से बात करने का मंशा यह है कि कोई बच्चा भी ये न कहे मुझे बात समझ नहीं आई, क्योंकि अपनी एजुकेशन को डिस्प्ले करना ये मकसद की चीज नहीं है। ये जाहिर करना कि मैं बहुत पढ़ा हुआ हूँ, ये मकसद की चीज नहीं है। मकसद की चीज अल्लाह का राजी नामा है, और वो इसमें है कि अकीदा सही रखा जाए, अमाल सही किए जाए, और उसका दारो मदार क्या है, सेहत फहम पर। बात सही समझ आ गई तो आदमी अकीदा भी सही रख सकता है, अमल भी सही रख सकता है। जिसकी समझ में जितना फर्क रह गया उतना अकीदे में फर्क रह जाएगा, जितना अकीदे में फर्क रह जाएगा उतना अमल में फर्क रह जाएगा, जितना अमल में फर्क रह जाएगा उतना नतीजे में फर्क रह जाएगा। इसलिए बात को बहुत सादा लफ्जों में बयान करने का मंशा ये होगा कि आपके हर फर्द को मैं अच्छी तरह समझा सकूँ। ये छोटे छोटे बच्चे भी आपके साथ आए ना, ये हमारी मिल्लत की मता हैं, इनकी समझ में भी बात आनी चाहिए। पहली आयत जो मैंने पढ़ी है सूरह बकरा की आयत नंबर 125 है। मिस्र की जो आयतों की नंबरिंग है उसमें कोई थोड़ा बहुत फर्क लगता है, लेकिन आयत तो नहीं बदली जा सकती ना। इसमें कहा क्या है परवरदिगार आलम ने, व इज़ जअलनल बैत मसाबतल लिन्नास व अमना वत्तखिज़ू मिन मकाम इब्राहीम मुसल्ला। ऐ प्यारे वो वक्त याद करें जिस वक्त के हमने बैतुल्लाह शरीफ को लोगों की जाए रजू बना दिया, इन वापस लौट लौट के यहीं आए। एक आदमी हज करके जाए, जाते वक्त तमन्ना लेके जाए या दिल चाहता है वापस आऊं, जी भरता नहीं है। और फिर जो जो कुर्ब हासिल होता जाता है तो फिर
تمنا بڑھتی ہی چلی جاتی ہے، اس میں اس طرح کا فرق نہیں آتا کہ چلو اب جی بھر گیا، اب اس کے بعد نہیں آئیں گے۔ جائے رجوع کا مطلب یہ ہے بار بار لوٹ کے آنا، اور امن کی جگہ بنا دیا، یعنی قرآن مجید نے کہا وہ آمنہم من خوف اطعمہم من جوع و آمنہم من خوف، چاروں طرف عربوں کا پیشہ تھا طاقت و تاراج، لوٹ گسوٹ، راہیوں کو لوٹ لینا اور بے کسوں کو مار ڈالنا۔ یہ جو مشہور ہے مکے کے بعد بدو، ان بدوؤں کا وجود آج بھی موجود ہے۔ سرکار نے فرمایا تھا کہ ایسے لوگوں کی حکومتیں آئیں گی کہ جو اونٹوں کے چروائے ہوں گے، نظامی حکومت ان کے ہاتھ میں ہوگا، جو اونٹ چلانا جانیں گے، اس کے سوا ان کی صلاحیتیں کچھ نہیں ہوگی۔ وہ وقت ہم دیکھ رہے ہیں۔ تو چاروں طرف جب مار پٹائی، لوٹ گسوٹ، طاقت و تاراج، لوگوں کے راستوں کو غیر پرامن کر دینا، جاتی ہوئی بیوگان کو لوٹ لینا، حاملہ بچیوں کو لوٹ لینا، ان کو تباہ و برباد کر دینا، یہ چاروں طرف ہو رہا ہو، اس جگہ امن مہیا کر دینا کہ کسی کی یہ توفیق ہی نہ ہو ہاتھ اٹھائے۔ شیر بکری کے پیچھے آ رہا ہے، حرم میں داخل ہوگا، بکری کا پیچھا نہیں کرے گا۔ بھیڑیا بھیڑ کے پیچھے آ رہا ہے، حرم میں بھیڑ داخل ہوگی، بھیڑیا ہاتھ نہیں اٹھائے گا۔ نظام پروردگار کا اللہ کریم فرماتے ہیں وہ وقت یاد کرو جس وقت ہم نے بیت اللہ شریف کو امن کی جگہ بنا دیا اور لوگوں کے دل ادھر مائل کر دیے۔ فَإِذْ جَعَلْنَا الْبَيْتَ مَثَابَةً لِلنَّاسِ وَأَمْنًا، یہ آیت نمبر 125 سورہ بقرہ کی کہتی ہے کہ ہم نے اس کو لوگوں کے اکٹھا ہونے کی جگہ، جہاں اتنے لوگ اکٹھے ہوں وہاں بیماریاں کتنی اکٹھی ہوتی ہیں۔ ایک مکان میں بیٹھے ہو، دروازے بند کر دو تو 10 منٹ کے بعد جناب آدمی کو دم گھٹنے لگتا ہے۔ تو مکے کی سرزمین، اس جگہ پانی مہیا ہونا کتنا بڑا مسئلہ ہے۔ ایک چشمے کا پانی پوری قوم کے لیے، اور امن و امان۔ وہ جو ابابیلوں نے ہاتھیوں کو مارا، اس کی وجہ سے خوف و ہراس پوری دنیا میں پھیل گیا کہ ہاتھی مارنے کا کام ابابیل کہاں کیا کرتی ہے۔ کسی مضبوط موٹے جانور سے لڑا کے ان کو مارا نہیں، تاکہ یہ شبہ نہ گزرے کہ ویسے جانوروں کی لڑائی ہوگی، مار ڈالا ہے۔ ابابیلوں کے ہاتھوں سے غرق کروایا تاکہ پتہ چلے یہاں کوئی قصہ ایسا ہے جس کی وجہ سے ہاتھیوں کو غلبہ نہیں ہے۔ اگر اس دربار سے چڑیاں بھی تعلق رکھتی، غلبہ ان کو ہے۔ اس وجہ سے لوگ ڈرنے لگے اور کہا مقام ابراہیم سے جائے نماز بناؤ۔ یہ حضرت فاروق اعظم کی حمایت میں نازل ہونے والی آیت کس طرح ہے، یہ شان نزول تلاش کریں گے۔ شان نزول جو ہم نے تلاش کیا تو اس میں بحث یہ ہے کہ چونکہ کفار نے اپنے دور اقتدار میں اس کی پوری شکل کو ڈسفگر کر دیا تھا، تباہ و برباد کر دیا تھا، اس لیے یہ بتانے کی ضرورت تھی یہ حتیم ہے، یہ حجر اسود ہے، یہ مقام ابراہیم ہے، یہ رکن یمانی ہے۔ کیوں کہ اصلی حالت میں کعبہ رہ گیا ہوتا تو پھر اس کی لوکیشن میں کوئی دقت نہ ہوتی۔ اب سرکار نے جب مکہ فتح فرمایا تو سرکار نے کھڑے ہو کے یہ حجر اسود ہے، یہ رکن یمانی ہے، یہ حتیم ہے، اور ساتھ بتلا یہ مقام ابراہیم ہے۔ مقام ابراہیم اس پتھر کا نام ہے جس پتھر پر کھڑے ہو کر کے حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کعبہ شریف کی کنسٹرکشن فرماتے رہے، ردے لگاتے رہے، پتھر پہ پتھر رکھتے رہے۔ اب سرکار نے جب یہ فرمایا کہ یہ مقام ابراہیم ہے تو حضرت فاروق اعظم کی فطرت سلیم تھی، ان کا دل چاہتا ہے یا رسول اللہ لو اتخذنا من مقام ابراہیم مصلی، دل چاہتا ہے اس جگہ سجدے کرے، اس جگہ نماز پڑھے۔ اب جناب یہاں صحابہ کا ہوا اختلاف، انہوں نے کہا کہ یارو کیسا عجیب آدمی ہے، مر مر کے پتھروں سے جان چھوٹی ہے،
تو یہ پھر بھی ہمیں پتھروں کی طرف کھینچ کے لے جاتا ہے۔ اس نے سرکار کی آمد کا منشا نہیں سمجھا، سرکار نے بت پرستی سے ہماری جان چھڑائی اور بتلایا جو نظر آئے وہ اللہ ہوتا ہی نہیں، اور یہ جو سیدھے وغیرہ کرنے کا سسٹم ہے